अपोजिशन लीडर की तकर्री पर हुकूमत और अपोजिशन में इत्तफाक। महमूद खान अचकजई ही मुतहदा अपोजिशन के वाहिद उम्मीदवार। स्पीकर कौमी असम्बली की महमूद खान अचकजई की बतौर अपोजिशन लीडर तकर्री की यकीन दहानी। अयाज सादिक कानूनी ज़ाब्ते पूरे करके अपोजिशन लीडर का तकर्रुर कर देंगे। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक से PTI वफ़द की मुलाकात। वफ़द में बैरिस्टर अली गोहर, असद कैसर, आमिर डोगर और इकबाल आफरीदी शामिल थे। बैरिस्टर गोहर ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, जुमेरात तक अपोजिशन लीडर का तकर्रुर हो जाएगा। स्पीकर ही सब कुछ है, वो जब चाहे नोटिफिकेशन कर सकते हैं। जब कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर का तकर्रुर हो जाए तो सेनेट में भी हो जाएगा। PTI में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। बानी PTI चेयरमैन थे, हैं और रहेंगे। बानी PTI के फैसले को कोई सियासी कमेटी तब्दील नहीं कर सकती। अमरीकी जंगी तैयारों की कतर के अल अदीद एयरबेस पर सरगर्मियों में तेजी। खबर एजेंसी के मुताबिक एयरबेस पर KC-135 एयर रिफ्यूलिंग टैंकर्स और B-52 स्ट्रेटेजिक बम्बार समेत कई जंगी तैयारों की परवाजें। अल अदीद एयरबेस ईरान की सरहद से 200 से 300 किलोमीटर के फासले पर है। एयरबेस पर 10,000 से ज्यादा अमरीकी फौजी तैनात हैं। अमरीका की अपने शहरियों को ईरान छोड़ने की हिदायत। अमरीका के वर्चुअल सफारत खाने की शहरियों को हिदायत जारी। सफारत खाने ने कहा कि ईरान में होने वाले एहतजाज शिद्दत इख्तियार कर रहे हैं। मुमकिन हो तो ज़मीनी रास्ते से आर्मीनिया या तुर्की के जरिए ईरान छोड़ दे। ईरान अमरीकी शहरियों को गिरफ्तार या हिरासत में ले सकता है। अमरीका जंग चाहता है तो ईरान भी तैयार है। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची का दो टोक पैगाम। अमरीका के साथ राब्ते जारी हैं मगर धमकियों के साथ मुज़ाकरात काबिल कबूल नहीं। अल जज़ीरा को इंटरव्यू में अब्बास इराक़ची ने कहा कि माजी के मुकाबले में अब ईरान कहीं ज़्यादा मजबूत और वसी फौजी तैयारी रखता है। बाज़ क़ुव्वतें अमरीका को जंग की तरफ धकेल कर इसराइल के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ चाहती हैं। अमरीकी तजावीज़ और धमकियाँ ईरान के लिए नाकाबिल कबूल हैं। ईरान अपनी खुद मुख्तारी, सलामती और कौमी मफादात पर कोई समझौता नहीं करेगा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के खिलाफ नई पाबंदियां आयद कर दी। सदर ट्रंप का ईरान के साथ तिजारत करने वाले ममालिक पर 25% टैरिफ लगाने का ऐलान। ट्रुथ सोशल पर अमरीकी सदर ने कहा, इजाफी टैरिफ का इत्तलाक फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होगा। फैसला हतमी है, इसमें कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। चीन की 25% टैरिफ लगाने के अमरीकी ऐलान की मुखालिफत। अमरीका में चीनी सफारत खाने के तर्जुमान का कहना है, यकतरफा और गैर कानूनी पाबंदियाँ किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। टैरिफ जंग और तिजारती तनाज़ात में किसी की जीत नहीं होती। धमकियों और दबाव से मसाइल हल नहीं किए जा सकते। ईरान के खिलाफ हमले से पहले सिफारतकारी जरूरी करार। नायब सदर JD Vance की ज़ेरे क़यादत सीनियर मुआविनीन का सदर ट्रंप पर जोर। तर्जुमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लेविट का कहना है, सिफारतकारी सदर ट्रंप की पहली तरजीह है। अमरीकी सदर ईरान के खिलाफ फौजी ताकत इस्तेमाल करने से नहीं घबरा रहे। जहां जरूरी हो ताकत के इस्तेमाल से नहीं हिचकिचाएंगे। इस हकीकत से ईरानी हुकूमत वाकिफ नहीं। ईरान में हुकूमत के हक में और अमरीका इसराइल के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन के गैर मुल्की हिमायत याफ्ता फसादात की मजम्मत। तेहरान में हजारों अफराद का हुकूमत की हिमायत में मुजाहरा। कौमी परचम लहराए। अमरीका और इसराइल मुखालिफ नारे। मुजाहिरीन का कहना है, अमरीका और इसराइल दहशतगर्द अनासर के जरिए ईरान में बदअमनी फैला रहे हैं। ये दोनों ममालिक हमारे मुल्क को कमजोर और तकसीम करना चाहते हैं। मुजाहिरीन ने गाजा की सूरत हाल का हवाला देते हुए कहा, अमरीका के इंसानी हुकूक के दावे खोखले और दोगले हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनी का हुकूमत के हक में मुजाहिरों पर खिराज तहसीन। सोशल मीडिया पैगाम में कहा, कौम ने दुश्मन की साजिशों को खाक में मिला दिया। हुकूमत के हक में मुजाहरे तारीखी हैं। दुश्मन क़ुव्वतें ईरान को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने के लिए अंदरून मुल्क किराए के एजेंट्स को इस्तेमाल करना चाहती थी। ईरानी कौम ने अपने अज़्म, शऊर और कौमी शनाख्त का भरपूर मुजाहरा किया। मुजाहरे अमरीकी सियासतदानों के लिए एक वाज़ेह पैगाम और इंतबाह हैं। उन्होंने वाशिंगटन को मुखातिब करते हुए कहा, अमरीका अपने फरेबी इक़दामात बंद करे और आलाकारों पर इन्हिसार करना छोड़ दे। ईरानी कौम बाशऊर है और दुश्मन को पहचानती है। बरतानवी वज़ीर आज़म ने अमरीका का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। पासदाराना इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने से इनकार। बरतानवी वज़ीर पीटर खायल का कहना है, ईरान पर जितनी पाबंदियां मुमकिन थी लगा दी। अमरीकी सदर ट्रंप पासदाराना इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार दे चुके हैं। एक खतरनाक कोशिश की गई
وہ پھر حکومت نے بہت ہی تحمل سے اس کا جو ہے مقابلہ کیا. خطرناک کوشش کی گئی کہ 9 مئی جیسا واقعہ کراچی میں دہرایا جائے. جس طریقے سے پولیس پہ پتھراؤ کیے گئے, جس طریقے سے میڈیا کی گاڑیاں, یا آپ میڈیا مین بیٹھے ہیں, آپ کی گاڑیوں کو جس طریقے سے اس کے شیشے توڑے گئے, یہ ساری ذہن کی عکاسی کرتی ہیں کہ آپ کا جو لیڈر ہے جس نے آپ کے ذہنوں میں صرف انتشار, ملک اور حکومتوں کے خلاف جو ہے وہ بغاوتیں کرنا اور جو ہے اس طرح کی چیزیں کرنی جس سے خدا نہ خواستہ کسی کو نقصان ہو, آپ نے وہ ہر کام کیا انفارچونیٹلی. پی ٹی آئی انتشار کی سیاست میں مصروف. کراچی میں 9 مئی جیسا واقعہ دہرانے کی کوشش کی گئی. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کے تنقیدی وار. کہا پولیس پر پتھراؤ کیا گیا, میڈیا کی گاڑیاں توڑی گئیں. تحریک انصاف نے ہر وہ کام کیا جس سے لوگوں کا نقصان ہو. شہر قائد نے انتشار کی سیاست کرنے والوں کو ہمیشہ مسترد کیا. سندھ حکومت نے بہت تحمل کا مظاہرہ کیا. پی ٹی آئی کے کسی رہنما پر مقدمہ درج نہیں کیا. 8 فروری کو پہیہ جام نہیں ہونے دیں گے. ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب سندھ گئے اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ حکومت نے اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ایک گڈ ول گیسچر کا مظاہرہ کیا. لیکن سندھ حکومت کی یہ ذمہ داری تھی کہ ان کو پروٹوکول شاید نہ دیتے لیکن سیکیورٹی ان کی ذمہ داری تھی. اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ ہائی وے جو ہے شاید وزیر اعلیٰ صاحب نے یا ان کی حکومت نے ہائی وے بند کر دیا یا ہمیں یہ روک رہے ہیں چیزیں. تو میرے خیال میں ان کے جو سندھ کے دوست تھے شاید وہ جلسہ گاہ نہیں بھر سکے اور انہوں نے کہا کہ شاید سندھ حکومت کو بھر کے دے, وہ تو کر نہیں سکتے تھے. تو جب وہ رش میں پھنسے تو انہوں نے سندھ حکومت پہ الزام لگایا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے کراچی میں رویے پر حیرانی ہوئی. سندھ حکومت نے سہیل آفریدی کو مکمل پروٹوکول دیا. گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی نیوز کانفرنس. کہا پی ٹی آئی چاہتی تھی سندھ حکومت جلسہ گاہ بھر کر دے. وزیر اعلیٰ کے پی لوگوں کو لانے میں کامیاب نہیں ہوئے. خود کو خبروں میں رکھنے کے لیے پی ٹی آئی منفی بیانات دے رہی ہے. پاکستان میں افغان سرزمین سے دہشت گردی ہو رہی ہے. آج دنیا افواج پاکستان کی تعریف کر رہی ہے. خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال خراب ہو رہی ہے. دہشت گردی کے خلاف سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. اسٹیبلٹی یہ اس وقت انجوائے کر رہے ہیں یہ صدر آصف زرداری کی وجہ سے ہے. سڑک کے اوپر وہ جلسہ کرنا چاہ رہے تھے. باغ جناح ایک بہت بڑا وینیو ہے, اس کو بھرنا شاید ممکن نہیں ہو رہا تھا. ملک میں جمہوریت صدر زرداری کی وجہ سے ہے. پی ٹی آئی سڑک پر جلسہ کرنا چاہ رہی تھی. شاید جناح گراؤنڈ بھرنا ان کے لیے ممکن نہیں تھا. سینیٹر پروش خان کی تنقید. چودھری منظور احمد کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے سندھ میں پی ٹی آئی کو عزت دی. کسی کو عزت دو اور وہ آپ کو گھر میں گالیاں دیں, ایسا نہیں ہوتا. پی ٹی آئی رہنماؤں کو کارکنان کو سمجھانا چاہیے تھا. پائیدار بلدیاتی نظام عوام کی بقا. جمہوریت کے ثمرات گلی محلوں تک پہنچانے کے لیے مقامی حکومتوں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا سمٹ میں اظہار خیال. کہا مقامی حکومتوں کا قیام شہریوں کا بنیادی حق ہے. قانون ساز سمجھتے ہیں اگر لوکل گورنمنٹ نظام مضبوطی سے قائم ہو گیا تو کہیں ان کے اختیارات کم نہ ہو جائے. اسلام آباد میں الرجی کا باعث بننے والے درختوں کی کٹائی کی گئی. طلال چودھری کا قومی اسمبلی میں درختوں کی بے دریغ کٹائی سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس پر جواب. کہا کاٹے گئے درختوں کی جگہ پر کئی گنا زیادہ درخت لگائے گئے. ایمبیسی روڈ پر درخت کاٹ کر سڑک نہیں بنائی گئی بلکہ وہ جگہ سڑک کی ہی تھی. اسلام آباد کو سبز کرنے کے لیے ہوائی طریقوں سے بیج بوئے گئے. وقت کے ساتھ ثابت ہوا کچھ اقسام مضر صحت ہے. سپریم کورٹ نے درختوں کی کٹائی سے متعلق ایک کمیٹی بنائی. سپریم کورٹ کی بنائی گئی کمیٹی کی رپورٹ میں درختوں کی کٹائی غیر قانونی ثابت نہیں ہوئی. اسپیکر قومی اسمبلی کی زیر صدارت اجلاس. لاہور تا بہاول نگر موٹر وے منصوبے کو وفاقی تحویل میں لینے سے متعلق توجہ دلاؤ نوٹس. شرمیلا فاروقی نے کہا سینٹرل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی میں لاہور بہاول نگر منصوبے کا PC1 پیش کر دیا گیا. پروجیکٹ کی لاگت میں 2 سال میں 67% اضافہ ہوا. منصوبے کے لیے وفاقی حکومت پیسے نہیں دے سکتی. وزیر مملکت ارمغان سبحانی کی شرمیلا فاروقی کے دعوے کی تردید. کہا لاہور بہاول نگر منصوبے کے لیے وفاقی ترقیاتی بجٹ سے 1 روپیہ بھی نہیں دیا جا رہا.